वापस करेगा? उनकी जो हद तक इज्जत हो इसको कौन वापस करेगा? ये सवाल नैब में आने वाले हर शख्स का है कि आप जो ये तमाशे लगाते हैं, जावेद इकबाल जस्टिस सुप्रीम कोर्ट तो घर बैठा हुआ है, आज कोई है जो उसे सवाल कर सके तो जाली केस क्यों बना रहे थे? उन जजों से कौन पूछेगा तो तुम जाली फैसले क्यों करते थे? तो इंसाफ का निज़ाम तो ना हो, ये नाइंसाफी का निज़ाम है। आज हम 9 साल में पहले अदालतों में पेश हुआ, अब 3.5 साल इस अदालत में हो गए, 4 साल इस्लामाबाद में हो गए। किसी दिन हमने हाथ डालना है जावेद इकबाल पर, एक दिन तो इंसाफ का आएगा ना। तो मैं आज भी कहता हूं कि ये नाइंसाफी छोड़ें। जिस मुल्क का निज़ाम नाइंसाफी पे मबनी हो वो मुल्क नहीं चलता। जिस मुल्क में उस मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म को इंसाफ ना मिल सके, वो आदमी जो 3 दफा वज़ीर-ए-आज़म रहा उसको इंसाफ ना मिले, वहां आम आदमी जो इन अदालतों में बैठे हुए, आप अंदर जाकर देख लें, अदालतें भरी हुई हैं, सिर्फ तारीखें मिलती हैं, ना कोई गवाह आता है ना कोई केस है। तो अगर मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म को इंसाफ नहीं मिलेगा तो गरीब आदमी को क्या इंसाफ मिलेगा? ये सवाल हैं जो आज मुल्क के लिए हैं। हम बातें बहुत करते हैं, तरक्की की बात करते हैं, मुल्क की मईशत की बात करते हैं। जिस मुल्क में अदालती निज़ाम महफूज नहीं होगा, वो इंसाफ नहीं देगा, वहां ना तरक्की होगी ना मईशत आगे बढ़ेगी। ये बातें समझने की हैं। अगर नहीं समझेंगे, दूसरे ममालिक को देख लें जो तरक्की कर रहे हैं, तरक्की कर चुके हैं। बुनियादी चीज़ अदालती निज़ाम है, इंसाफ का निज़ाम है, उसके बगैर मुल्क आगे नहीं चलते। शुक्रिया। शाहिद साहब, आप मियाँ साहब की बात की, मियाँ साहब को तो अब इंसाफ मिलना, चले देर से ही मिल तो रहा, आपको इंसाफ नहीं मिला। दूसरी बात यह कि जहाँ तक इंसाफ ना मिलने की बात है तो भुट्टो साहब को भी इंसाफ नहीं मिला, बेनज़ीर भुट्टो साहब को भी इंसाफ नहीं मिला। तो है ये तो मुल्क का निज़ाम ही शुरू से ही नहीं, उसको बदलेंगे नहीं, फिर यही ना, अगर नहीं बदलेंगे तो फिर खराबी होगी। इंसाफ यहाँ पर इंसाफ ये मिलता है, वो कहते हैं हम आपको यहाँ तो कन्विक्ट कर देंगे, ये ओपनली नैब कहती है कि हम ट्रायल कोर्ट में आपकी कन्विक्शन करा देंगे, आपको जेल भेज देंगे, फिर जाके हाई कोर्ट से आप जस्टिस ले लें। लेकिन ये जो 5 साल का अरसा गुजर गया, 5.5 साल के, इसका हिसाब कौन देगा? ये हिसाब जस्टिस जावेद इकबाल को देना पड़ेगा। मैं आपको आज भी कहता हूँ, वो आदमी सोच ले, आज माफ़ी मांगे इस मुल्क की आवाम से, जिन लोगों के साथ उसने जुल्म किया उनसे माफ़ी मांग ले, तो शायद आखिरत में बचत हो जाए। ये मामूली बातें नहीं है। आप जिन कुर्सी पर बैठते हैं, जिम्मेदारी की कुर्सियां होती हैं। इंसाफ की कुर्सी पर बैठते हैं, बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। अगर आपको एहसास नहीं है, जो आदमी सुप्रीम कोर्ट का जज रहा हो और इस कुर्सी पर बैठकर झूठ बोले, नाइंसाफी करे, जाली मुकदमे बनाए, उसका क्या एहतसाब नहीं होगा? जनाब मियां साहब तो आप माशाल्लाह मुकदमात से बरी हो रहे हैं, इंसाफ भी मिल रहा है। ये बताएं कि आपका विजन क्या कह रहा है? क्या उनकी नाअहली, जो ताहयात नाअहली, वो ख़त्म होने वाली है और क्या दोबारा वो वज़ीर-ए-आज़म बनने जा रहे हैं? नंबर 2, क्या आपने मुबारकबाद दी उन्हें बरी होने की? एक पहली बात है, फिर आपने कहा इंसाफ मिल गया। मैं क्या कह रहा हूँ? बज़ाहिर इंसाफ नहीं है। 5 साल आपने एक शख्स के साथ ज्यादती की, फिर कहते हैं इंसाफ मिल गया। तो जो नाइंसाफी जिन्होंने की उनको, उनसे इंसाफ कौन लेगा? बाकी आप ये बता दें कि कौन सी पाकिस्तान की दफा है, आईन में कहां पर लिखा है कि आप किसी को ताहयात नाअहल कर सकते हैं? बता दें। ये भी नाइंसाफी है, ये बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी है। आईन कहता है कि इलेक्शन लड़ना आपका आईनी हक है, बुनियादी हक है, सियासत करना आपका बुनियादी हक है। यहां पर मुल्क सुप्रीम कोर्ट है कि नहीं, मैं तुम्हें ताहयात नाअहल करता हूं। ये कौन सा इंसाफ है? फिर आप कहेंगे, जब वापस हो जाएंगे कहेंगे इंसाफ मिल गया। तो पहली बात है, नाइंसाफी ना किया करे ना, ताकि इंसाफ देने की जरूरत ही पेश ना आए। जी, जब अभी पहुंचे हैं ना, उनको भी इंसाफ देंगे इंशाल्लाह। जी, भुट्टो साहब का केस उनको भी इंसाफ दे दें।
کیا انصاف دیں گے؟ پھانسی تو آپ نے لگا دیا. میں یہ کہہ رہا ہوں نا، یہ فیصلے جعلی فیصلے کرنے سے پہلے سوچا کریں کہ ملک کا قانون کیا ہے، دنیا کا قانون کیا ہے. اب پھانسی کے بعد آپ کیا انصاف دیں گے کسی کو؟ سر یہ بتائیں کہ آپ نے کہا کہ الیکشن جو ہے اس ماحول میں نہیں لڑ سکتا. گزشتہ دنوں میں ایک چینل پہ آپ نے پروگرام میں کہا ہے. کیا آپ ایک سیاستدان ہیں تو سیاستدان کو کیا میدان خالی چھوڑنا چاہیے؟ دیکھیے، میں نے یہ کہا ہے کہ جو آج ملک کے سیاسی حالات ہیں اس میں الیکشن کچھ نہیں دے گا. ایک بڑی خرابی پیدا ہوگی، میں اس خرابی کا حصہ نہیں بننا چاہتا. میدان چھوڑنے کا مطلب احتجاج ہوتا ہے. جب مجھ جیسا آدمی جو 35 سال سے سیاست میں اگر یہ بات کر رہا ہے تو ذرا اس کو سمجھنے کی کوشش کریں میں کیوں یہ بات کر رہا ہوں. میدان خالی ہو جاتے ہیں. انسان ایک سانس کی مار ہے، میدان خالی ہو جاتا ہے. میدان کی بات نہیں ہے، بات ملک کی ہے، بات نظام کی ہے، اور بات اس ملک کے 24 کروڑ عوام کی ہے کہ ان کا کیا بنے گا. شاہ صاحب، یہ جو بھائی نے سوال پی ٹی آئی میں جا رہے ہیں، کیا کچھ اس طرح کی خبریں دے رہے کرتے ہیں؟ یار میری ان سے 6 سال سے ملاقات نہیں ہوئی، اپنی کیا رائے ہے؟ میں رائے نہیں دے سکتا اس بات. آپ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ حالات میں الیکشن آپ نہیں لڑ رہے، کیا حالات سے خوفزدہ ہو گئے کیونکہ آپ پچھلے الیکشن میں آپ کو ہرا دیا گیا تھا، یا مفتاح اسماعیل اور مصطفیٰ نواز کی دوستی کی وجہ سے الیکشن نہیں لڑ رہے؟ میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے، بٹ حالات سے خوفزدگی نہیں ہوتی ہے. اگر میاں صاحب نے جتنا میرا الیکشن اس دفعہ آسان ہے زندگی میں کبھی نہیں تھا. اگر میاں صاحب آپ سے ملاقات کرتے ہیں اور وہ آپ کو الیکشن لڑنے کی دعوت دیتے ہیں پھر کیا ہوگا؟ کیونکہ وہ ملاقات یہ مفروضے پر مبنی سوال میں نہیں دے سکتا. میں نے ایک فیصلہ کر دیا ہے، اس فیصلے سے میں پیچھے نہیں ہٹ سکتا. سر آپ کی لندن میں تو ملاقاتیں ہوئی، یہاں کوئی آپ کو میاں صاحب کی طرف سے کوئی دعوت ملی ہے ملاقات کی؟ نہیں، وہ کل حکم کریں. میں 4 گھنٹے لگتے ہیں اسلام آباد سے لاہور تک میں چلا جاؤں گا، لیکن کچھ اس میں آگے بحث کی گنجائش نہیں ہے میرے فیصلے. سر یہ بتائیے الیکشن میں حصہ نہ لینے کی وجہ کیا ہے؟ مطلب اس وقت جو سیاسی معاملات جو ہیں یا کوئی اسٹیبلشمنٹ کے معاملات آپ کو جو ہے وہ بہتر نہیں لگ رہے، کیا وجوہات ہیں؟ صرف 41 ٹی وی پروگراموں پر بتا چکا ہوں کہ کیوں نہیں. اب بھی پھر آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو آج ملک کی سیاست ہے میرا اس سے اتفاق نہیں ہے. سیاست اقتدار کے لیے ضرور ہوتی ہے لیکن اقتدار برائے اقتدار نہیں ہوتی. جب سیاست کا مقصد صرف اقتدار رہ جائے پھر معاملہ بنتا نہیں ہے. مجھے آج اقتدار کی سیاست نظر آتی ہے، اس کا حصہ میں نہیں بننا چاہتا. یہ الیکشن کچھ نہیں دیں گے، یہ بات یاد رکھیں. اگر آج آپ نے طے نہ کیا کہ ملک آگے کیسے چلے گا، یہ الیکشن مزید انتشار کا باعث ہو. سر آپ نہیں چاہ رہے کیا نگران مسلسل چلے یا کوئی اور آگے بیٹھے؟ نہیں، میں کہہ رہا ہوں الیکشن ضرور کرائیں. الیکشن کے بغیر گزارا نہیں ہے. الیکشن کرائیں گے، بغیر آگے کا راستہ طے کیے تو خرابی ہوگی. الیکشن نہیں کرائیں گے اس سے بڑی خرابی ہوگی. اچھا سر، اگر راستہ کیا طے کریں؟ راستہ کون سا طے کریں الیکشن سے پہلے وہ تو بتائیں. یہ انصاف کا راستہ طے کر